अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर और आप देख रहे हैं अल्लाहू टीवी। उम्मीद करता हूं दुनिया के जिस कोने में होंगे खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अच्छा जी, कल है 27 तारीख और आप जानते हैं कि बहुत अहम दिन है और ज़हीर गैंग ने अपनी कार्रवाई जो है वो शुरू कर दी है। शेल्टर होम का जो नंबर है लोकल, वहाँ पे जनाब कॉल्स जाती हैं और कहा जाता है कि बच्ची से हमारी बात करवाएं, जिस पर शेल्टर हाउस वाले कहते हैं कि हमें इजाज़त नहीं है कि हम किसी से बात करवाएं बच्ची की। ये कहकर फ़ोन रख दिया जाता है। उसके बाद मुसलसल कॉल्स आती रहती हैं उसी नंबर से और काफ़ी देर के बाद जब दोबारा उठाया जाता है तो शेल्टर होम के जो मेंबर्स हैं उनको धमकियां दी जाती हैं कि अगर आपने हमारी बात ना करवाई तो हम ये कर देंगे वो कर देंगे, और दूसरा बच्ची जो है वो बयान ना दे जो उसने वालिदैन को दिया है जब उनकी 5 घंटे की मुलाकात हुई थी। ये ताज़ा तरीन है जी। जब तक कंफर्म ना हो न्यूज़ आपके साथ हम कभी भी शेयर नहीं करते, इसी वजह से हमारी न्यूज़ थोड़ी सी लेट हो जाती हैं। अच्छा, कल रात ही जो है वो जो सिंध पुलिस है उसके नोटिस में लाई गई ये बात कि इस तरह कॉल्स आ रही हैं, और उसके बाद आज मेरे ख्याल से अदालत को भी आगाह कर दिया गया है। ये जो ज़हीर गैंग है ये बहुत गहरी नज़र रखी हुई इसने शेल्टर होम में, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, क्या हो रहा है, क्या एक्टिविटीज़ हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो उन्होंने नज़रों में रखी हुई हैं। और उसके बाद कुछ दिन पहले हमने वीडियोस भी अपलोड की थी और आप लोगों को बताया था कि अब ये एक्टिव होंगे क्योंकि आगे जो समातें हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट समातें हैं और इंशाअल्लाह वाइंड अप होने जा रहा है ये केस सारा। लेकिन यहाँ पे एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है मेहदी अली काज़मी की फैमिली के लिए कि अगर वो इस तरह धमकी दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि जो थ्रेड्स हैं वो फिर तैयार हैं मेहदी अली काज़मी के लिए, उनकी बच्चियों के लिए और उनके घर वालों के लिए, तो उनकी जान को ख़तरा है। एक तो नफरी जो है वो बढ़ा देनी चाहिए शेल्टर होम की, क्योंकि कल जो है कल बहुत इम्पोर्टेंट डे है और हो सकता है कि बच्ची उसमें बयान दे और वो तमाम बातें दोहराए जो उसने वालिदैन के साथ की हैं, जो सच बताया है अपने वालिदैन को, तो हो सकता है कि कल वो बयान में आप लोगों के सामने आ जाए। अब इनका जो मकसद है वो क्या है, लाजमी सी बात है बच्चे तो नहीं है, इनको पता है कि अगर हम कॉल करेंगे तो हमारी बात तो कोई नहीं करवाएगा, लेकिन ये जब मसला उठेगा और उस बच्ची तक ये बात पहुंचेगी तो वो फिर उसको वही ज़माना याद आ जाएगा जो इसको ज़दोकोब किया जाता था, इसको नशे दिए जाते थे, डराया धमकाया जाता था, और वो सारी बातें दोबारा रिफ़्रेश हो जाएंगी उसके दिमाग में। तो इनका जो ये स्टेप उठाया गया है ये इसलिए उठाया गया है कि बच्ची कल जो है वो किसी किस्म की कोई इस तरह की बात ना करे, और उसको वो याद कराया है वक्त के तुम ये ना समझो कि तुम शेल्टर होम में बैठी हो तो बड़ी हिफाजत में बैठी हुई हो। तो शायद आप समझ सकते हैं कि वो किस तरह थ्रेट देना चाह रहे हैं और ज़हनी टॉर्चर करना चाह रहे हैं वालिदैन को भी और बच्ची को भी। जब अदालत ने साफ अल्फाजों में कहा है कि कोई ना इसको मिल सकता है ना फ़ोन पे बात कर सकता है, तो ये किस बिहाफ पे ये सारा कुछ कर रहे हैं। खैर वो नंबर जहाँ से कॉल्स आई वो भी उनके पास सेफ हो गए हैं और मज़ीद इसके अंदर जो इन्वेस्टिगेशन है वो अब जारी है कि कॉल्स कहाँ से आई हैं और क्या मकसद है इन लोगों का। फिर उसके बाद कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी और वीलॉग किया था और आपको बताया था कि इनके लाइव सेशन में नए नए चेहरे नज़र आ रहे हैं, ठीक है, और जो वीडियोस डाउनलोड की गई और जो लोगों के पास सेफ हैं उनके अंदर इन्होंने खुल्लम खुल्ला जो है वो थ्रेट किया है मेहदी अली काज़मी को, और साथ ये भी कहा है कि जनाब हम ज़हीर की जगह होते तो मेहदी अली काज़मी को ठोक देते। ये अल्फाज हैं, ये अब उन्होंने एडिट भी कर दी हो ऑनलाइन तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये महफूज हो गए हैं। जितने लोग भी काम कर रहे हैं मेहदी साहब के हक़ में खड़े हुए हैं उनके पास ये चीज़ें सारी सेफ पड़ी हुई हैं। तो उन शक्लों को भी याद रखा जाए जो लाइव सेशन में आ रही हैं और इस तरह की बातें करते हैं,
اور ان سے بھی رابطے کیے جائیں کہ وہ مہدی علی کاظمی کو کب سے جانتے ہیں، ان کا کیا تعلق ہے، اور کس بہاف پہ آ کے وہ اس طرح لائیو سیشن میں آ کے باتیں کرتے ہیں کہ جی ہم محلے دار ہیں، جی ہم رشتہ دار ہیں، تو وہ ان کو بھی جو ہے نا وہ انویسٹیگیشن میں داخل کیا جائے کہ یہ کون لوگ ہیں، کہ مہدی علی کاظمی بھی اپنے بارے میں اتنا نہیں جانتے جتنا یہ لوگ جانتے ہیں۔ دوسرا، ہمیں کمنٹس آتے رہتے ہیں اور آج بھی آئے ہیں کہ جی آپ کیوں اس کیس کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کیا لگتے ہیں مہدی علی کاظمی کے؟ ہم کچھ بھی نہیں لگتے بھائی مہدی علی کاظمی کے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہم ایک پاکستانی ہیں اور پاکستان میں جو بچیوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ہم ان کے تحفظ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور مہدی بھائی کے علاوہ کوئی اور بھی ہوتا تو اس کے لیے بھی ہم اسی طرح کھڑے ہوتے، لیکن شرط یہ ہے کہ جو طاقت اور جو ایک جذبہ مہدی علی کاظمی کے اندر ہے وہ ہر باپ کے اندر ہونا چاہیے۔ ہم سب کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا تھا کہ جب یہ کیس ہوا تو ہمارے پاس کوئی 26 سے 27 لوگ ایسے آئے جنہوں نے ڈاکومنٹس بھی ہمیں بھیجے اور ان کے کیسز لگے ہوئے تھے، اور جب ان کو ہم نے کہا کہ آئیں جی ہم آپ کے ساتھ اٹھتے ہیں کرتے ہیں، تو پھر ان کی طرف سے وہ جذبہ نظر نہیں آیا جو مہدی علی کاظمی کا تھا۔ انہوں نے کہا جی ہم ذرا اس کیس کو دیکھ لیں، اس کیس کا کیا ہوتا ہے، پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اگلا سٹیپ اٹھانا ہے کہ نہیں۔ تو ہم اسی وقت سمجھ گئے تھے کہ یہ کام کرنے کے لیے بڑی طاقت چاہیے ہوتی ہے اور جان کی پرواہ نہیں کی جاتی اس کام میں۔ ظاہر سی بات ہے، جب عزت کا سوال آ جائے، بچی کا سوال آ جائے تو اس کے اندر جانوں کی پرواہ نہیں کی جاتی۔ تو جب انہوں نے یہ الفاظ بولے کہ جی وہ ہم ذرا اس کیس کو دیکھ لیں اس کے بعد پھر آپ کو بتاتے ہیں، کسی کی بچی 2 سال سے اغوا ہے، کسی کی بچی 1 سال سے اغوا ہے، اور وہ ابھی انتظار کر رہے ہیں کہ اس کیس کا کیا بنتا ہے۔ تو جب بندے کی ایسی سوچ ہو تو پھر اس بندے کے ساتھ ہم بھی کھڑے نہیں ہوتے۔ جب سوچ ہی آپ کی اس طرح کی ہے، ڈرنے والی ہے، تو ہم تو آپ کا کیس اس وقت لڑیں گے نا جب آپ اپنے اندر سے یہ خوف نکال کے باہر کھڑے ہوں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے ہم نے FIR کے اوپر کام کرنا ہے، یا ہم نے عدالت میں جو کارروائی ہوئی ہے اس کے مطابق ہم نے کام کرنا ہوتا ہے نا۔ تو جب آپ ہی اپنی موومنٹ نہیں کریں گے تو ہم کس طرح آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں؟ تو یہ جناب تازہ ترین خبر تھی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتایا میری لیٹ آتی ہیں خبریں۔ ایسے تو بہت سی نیوز آتی ہیں وہ ہم سنتے ہیں، لیکن جب تک کنفرم نہ کر لیں تو ہم بالکل بھی اس کو آن ایئر نہیں کرتے۔ تو یہ کنفرم ہے جی، اور انہوں نے اپنا کام شروع کر دیا، اور بس دعا کیجئے۔ کل 27 ہے، کیونکہ ہم لوگ بھی چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی جو ہے یہ کیس وائنڈ اپ کیا جائے، اور پاکستان کے ہر جو باشعور انسان ہے اس کے دماغ میں ایک بات آتی ہے کہ یار اتنے بڑے بڑے سیاستدان بھی جب گھرتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، لیکن یہ کون سا گروہ ہے، یہ کون سے لوگ ہیں کہ جن کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہو چکے ہیں اور ان کو نہیں پکڑا جا رہا۔ اس کے بعد جناب اس کو بیل مل گئی، اور بیل ملنے کے بعد بھی اس نے تھریٹ کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ یہ لوگ جانتے ہیں کہ کسی کو بھی اجازت نہیں ہے شیلٹر ہوم میں بات کرنے کی یا جانے کی، اس کے باوجود بھی یہ کس لیول کے لوگ ہیں اس سے آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو بہت سی دعائیں ہیں بچی کے لیے، مہدی صاحب کے لیے، بلکہ تمام والدین کے لیے جو ایسے مراحل سے گزر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں کل صبح کیا ہوتا ہے۔ مزید کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو انشاءاللہ آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔